हेलो दोस्तों, वेलकम इन ब्लू फॉर इन्फो टीवी। दोस्तों, आज की ये वीडियो एक ऐसे मुल्क के बारे में है जो सेंट्रल एशिया का सबसे पुराना मुल्क माना जाता है। वो मुल्क जहां पर घोड़े का गोश्त खाया और घोड़ी का दूध पिया जाता है। ये मुल्क किसी जमाने में पर्शियन एम्पायर का हिस्सा हुआ करता था, मगर आज ये एक इस्लामी मुल्क की हैसियत से मौजूद है। वो मुल्क जिस पर चंगेज खान ने हमला करके इसकी जड़ें तक हिला दी थी और दुनिया के 3 बड़े फातेहीन में से एक जिसका नाम अमीर तैमूर है, इसका ताल्लुक भी इसी सरजमीन से है। दुनिया की सबसे बड़ी सोने की कान भी इसी मुल्क में मौजूद है। इस मुल्क का नाम हम मुतअद्दिद बार मुख्तलिफ किताबों में भी पढ़ चुके हैं और इस सरजमीन से हमारा जज्बाती और रूहानी दोनों तरह से ताल्लुक है। इसके अलावा इस मुल्क के कल्चर, तारीख, सकाफत, इस्लामी शख्सियात और यहाँ के वीज़े के बारे तमाम तर मालूमात आज की इस वीडियो में मौजूद हैं, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आपने अभी तक इस चैनल ब्लू फॉर इन्फो टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली हर नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। वस्ती एशिया में बसा हुआ एक खूबसूरत इस्लामिक मुल्क जिसका नाम रिपब्लिक ऑफ उज़्बेकिस्तान है। उज़्बेकिस्तान का कुल रकबा 4,48,778 मुरब्बा किलोमीटर है। रकबे के लिहाज से दुनिया में 56वें नंबर पर मौजूद है। उज़्बेकिस्तान की कुल आबादी 3,70,00,000 अफराद पर मुश्तमिल है। आबादी के लिहाज से दुनिया में 42वें नंबर पर शुमार किया जाता है। उज़्बेकिस्तान एक लैंडलॉक कंट्री है और इसे किसी भी तरफ से कोई समंदर नहीं लगता। इसके हमसाया ममालिक में किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान, अफगानिस्तान और तुर्कमानिस्तान जैसे ममालिक शामिल हैं। उज़्बेकिस्तान का सबसे बड़ा और सरकारी मज़हब इस्लाम है। यहाँ पर 90% लोग मुसलमान, 5% ईसाई और 5% में दीगर मज़ाहिब के मानने वाले भी मौजूद हैं। उज़्बेकिस्तान में 60% लोग देहातों जबकि 40% लोग शहरों में आबाद हैं। उज़्बेकिस्तान के दारुल हुकूमत का नाम ताशकंद है, जो कि यहाँ का सबसे बड़ा और सबसे ज़्यादा आबादी वाला शहर है। इस शहर में 20 से 22 लाख अफराद बसते हैं। उज़्बेकिस्तान में 12 सूबे मौजूद हैं। यहाँ की कौमी ज़ुबान उज़्बेक है। इसके अलावा यहाँ पर रशियन, टर्किश और ताजिक ज़ुबानें भी बोली और समझी जाती हैं। उज़्बेकिस्तान के लोग फितरतन बहुत मेहमान नवाज होते हैं और ये पूरी दुनिया में अपनी मेहमान नवाजी के लिए जाने जाते हैं। अगर आप यहाँ पर किसी के भी घर चले जाएं तो वो अपने घर में मौजूद हर खाने पीने वाली अशिया आपके सामने पेश कर देगा। यहाँ के लोग और यहाँ के मज़ेदार खाने आपको अपना दीवाना बना देंगे और यहाँ पर हर घर में ड्राई फ्रूट ज़रूर होता है। यहाँ की ख़वातीन और लड़कियों के बारे में कहा जाता है कि ये बहुत ज़्यादा मेहनती होती हैं। यहाँ की लड़कियाँ अपनी खूबसूरती में अपनी मिसाल आप हैं। दुनिया की खूबसूरत तरीन लड़कियों में इनका शुमार किया जाता है। ये पढ़ाई के साथ साथ घर के काम काज के अलावा नौकरियां भी करती हैं। इस्लामी मुल्क होने की हैसियत से यहाँ पर कवानीन भी काफ़ी सख्त हैं। यहाँ पर शराब और जुए वगैरह पर सख्त पाबंदी आयद है। इस मुल्क में औरतों और किसी भी इमारत की तस्वीर लेना भी मना है और 20 साल से कम उम्र बच्चों का सिगरेट पीना भी मुकम्मल तौर पर बैन है। उज़्बेकिस्तान में माशरे की रिवायात बहुत कमाल की हैं, जिनसे बहुत कुछ सीखा जा सकता है, जैसे गुर्बत में खुशहाली और बुरे वक्त में कैसे जीना है। ये सब कुछ आप यहाँ के लोगों से सीख सकते हैं। यहाँ के लोग बहुत ज़्यादा अपनी तहजीब से करीब हैं और इनको मोहब्बत करने वाले लोगों में शुमार किया जाता है। उज़्बेकिस्तान ज़माना कदीम से ही एक कदीमी सल्तनत का हिस्सा रहा है। ये पर्शियन एम्पायर का एक अहम हिस्सा माना जाता था। 11वीं सदी में चंगेज खान ने उज़्बेकिस्तान पर हमला कर दिया और इस पर कब्जा करने के बाद मंगोल हुकूमत कायम कर दी, जिसके बाद यहाँ पर हर तरह के मजालिम ढाए गए और उज़्बेकिस्तान के बुखारा शहर पर एक लंबे अरसे तक मंगोलों ने राज किया और इनकी निशानियां आज भी इस शहर में मौजूद हैं। मंगोलों के बाद अमीर तैमूर ने इस सरजमीन पर अपनी हुकूमत कायम की।
اور اس کے بعد ایرانیوں نے اس پر قبضہ کر لیا۔ اس کے بعد یہاں پر ازبک قبائل آباد ہونا شروع ہوئے۔ پہلی جنگ عظیم کے بعد یہ ملک سوویت یونین کا حصہ بنا۔ اس کے بعد 8 دسمبر سن 1991 میں ازبکستان نے سوویت یونین سے آزادی حاصل کی۔ ازبکستان میں لٹریسی ریٹ 99% ہے اور یہاں پر تقریباً ہر شخص ہی پڑھا لکھا ہے۔ ازبکستان میں 90% لوگ ازبک نسل سے تعلق رکھتے ہیں، جبکہ 5% میں تاجک اور باقی روسی نسل سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں۔ یہاں پر اوسط عمر 74 سال ہے۔ دنیا کی سب سے بڑی سونے کی کان بھی ازبکستان میں موجود ہے، جس سے ہر سال 80 ٹن سونا نکالا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پر تانبے کے بھی وسیع ذخائر موجود ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر قدرتی تیل اور گیس کے ذخائر بھی موجود ہیں۔ ازبکستان ایک انتہائی خوبصورت ترین ملک ہے اور سالانہ کروڑوں ٹورسٹ یہاں پر گھومنے پھرنے کے لیے آتے ہیں۔ یہاں کا موسم زیادہ تر گرم رہتا ہے اور بارشیں بھی بہت کم ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے یہاں پر پانی کی قلت کا بھی سامنا ہے۔ ازبکستان کا شمار غریب ترین ممالک میں کیا جاتا ہے۔ یہاں پر فی کس آمدنی $100 سے بھی کم ہے۔ اس کے علاوہ بے شمار اسلامی شخصیات کا تعلق بھی ازبکستان سے ہی ہے، جن میں ابو ریحان البحرونی، بو علی سینا، امام بخاری اور امام ترمذی جیسے لوگ شامل ہیں، اور لاکھوں لوگ پوری دنیا سے ان کے مزارات اور درسگاہوں کو دیکھنے کے لیے آتے ہیں۔ اس کے علاوہ ازبکستان میں بے شمار ریسٹورنٹس، ہوٹلز اور بارز بھی موجود ہیں، اور رات ہوتے ہی یہاں پر لوگوں کا رش لگ جاتا ہے۔ ازبکستان کی سب سے مشہور اور پسندیدہ ڈش پلاؤ ہے، اور پورے برے صغیر میں پلاؤ کو ازبکوں نے ہی متعارف کروایا تھا، اور تربوز بھی یہاں کے لوگ ہندوستان کی سرزمین پر لائے تھے۔ ازبکستان میں وسیع تر ٹرانسپورٹ کا نظام بھی موجود ہے۔ یہاں پر میٹرو اسٹیشن کے علاوہ ریلوے کا بھی جدید نظام موجود ہے، اور اندرون اور بیرون ممالک کے لیے یہاں پر ایئر لائنز کی سہولیات بھی موجود ہیں۔ ازبکستان کے لوگ چائے کا استعمال سب سے زیادہ کرتے ہیں، اور یہ کسی کو بھی چائے پیش کرتے وقت پیالے کو مکمل طور پر نہیں بھرتے، کیونکہ چائے ختم ہوتے ہی یہ پیالے میں پھر سے چائے بھر دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ روٹی کو الٹا رکھنا ازبکستان میں بری قسمت مانا جاتا ہے۔ ازبکستان میں 5 یونیسکو ورلڈ ہیریٹیج سائٹ بھی موجود ہیں، اور یہاں کا بخارا شہر 2000 سال پرانا ہے، اور اس شہر کو بھی یونیسکو ورلڈ ہیریٹیج سائٹ میں شامل کیا گیا ہے۔ یہ شہر اسلامی فن تعمیر کا شاندار عکس پیش کرتا ہے۔ ازبکستان کی سب سے دلچسپ بات یہ ہے کہ یہاں کے لوگ بھی ترکی اور سینٹرل ایشیا کے لوگوں کی طرح گھوڑے کا گوشت کھاتے ہیں اور گھوڑی کا دودھ پیتے ہیں۔ اگر آپ بھی ازبکستان کی سیر کو جانا چاہتے ہیں تو آپ کو مئی کے مہینے کا انتخاب کرنا ہوگا، کیونکہ یہاں کے بخارا شہر میں ہر سال 24 مئی سے 26 مئی تک اسکل اینڈ اسپائسی فیسٹیول منایا جاتا ہے، اور اس تہوار میں پورے ملک کی تہذیب اور ثقافت کے ساتھ ساتھ رقص اور میوزک کی محفلیں بھی ملیں گی، اور کھیل کود کے ساتھ ساتھ مختلف آرٹس کی نمائش بھی کی جاتی ہے۔ ازبکستان میں لوگ روسی کلچر کو بہت زیادہ فالو کرتے ہیں، اور یہ اپنے مذہب سے بھی کافی دور ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ اگر آپ پاکستان سے ازبکستان کا ویزا حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ کو انویٹیشن لیٹر کی ضرورت پڑتی ہے، جو کہ آپ www.karvanistan.com کی ویب سائٹ پر جا کر $70 فیس ادا کرنے کے بعد انویٹیشن لیٹر حاصل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ پاکستان کے علاوہ کسی دوسرے ملک سے ازبکستان کا ویزا حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ کے لیے ویزا آن ارائیول جیسی سہولیات موجود ہیں۔ انویٹیشن لیٹر حاصل کرنے کے بعد آپ ازبکستان کی ایمبیسی میں جا کر ویزا اپلائی کر سکتے ہیں، جس کے لیے آپ کے پاس 6 ماہ کی میعاد تک کا پاسپورٹ، وائٹ بیک گراؤنڈ کے ساتھ 2 تصاویر، ID کارڈ، ریٹرن ٹکٹ، کنفرم ہوٹل بکنگ جیسے ڈاکومنٹس کا ہونا ضروری ہے، اور ویزا پروسیسنگ میں 48 گھنٹے کا وقت درکار ہوتا ہے۔ تو دوستو، کیسا لگا آپ کو ازبکستان؟ ویڈیو کو لائک اور کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔